ठीक, और जुल्फिकार आपसे ये जानना चाहेंगे, आपने कहा कि इन्हें जमानत पर रिहा कर दिया गया है, तो कब तक की इनकी जमानत है ये बताइएगा जरा। जी, इनकी जो जमानत है वो कन्फर्म बेल है, जिसके मुकदमे की समाअत के दौरान जो है और जब तक मुकदमा ये खत्म नहीं होता, अब इसमें कई मामला आ जाएंगे बाद में जो इसको सख्त खाने में डाल और उसमें कुछ मामला रह जाएंगे जिसमें कहा जाएगा कि ये मामला इस तरह नहीं था, तो वो काफी जवाब मुयसर हो सकते हैं। वक्ती तौर पर उनकी रिहाई जो है वो बहुत बड़ा उनके हक में स्टेप चला गया और बाद में वो इस मामले को पुलिस के साथ ही मिलकर दबाने की कोशिश की जाएगी। ठीक, और ये शफीक राजपूत साहब जो है, इन्होंने अब तक कुछ कहा है, जो इनकी गिरफ्तारी हुई है, रिहाई का अमल हुआ है, कुछ इनकी तरफ से अपने बारे में, अपने दिफा के बारे में कोई बात सामने आई है? जी, इनसे कोशिश की गई है कि इनसे राब्ता हो, लेकिन हमें जो इनका फोन नंबर बताया गया वो मुसलसल बंद जा रहा है और कोशिश की जा रही थी कि उनसे इस मामले पर उनकी राय और उनका जो मौका पर वो सामने आए, लेकिन ताहाल जो है एयरवे न्यूज का उनसे राब्ता नहीं हो सका और उन्हें बार बार कॉल की जा रही है, लेकिन उनके जो नंबर बताए जा रहे हैं वो तमाम बंद है। और जो इनके साथी जो गिरफ्तार किए गए थे साथ में, उनकी जानिब से कुछ कहा गया? देखिए, इनके जो साथी गिरफ्तार किए गए थे उनमें गुल खान एक इनका दोस्त शामिल था और साथ ही इनके एक और करीबी साथी। इन दो दोस्तों के हवाले से बताया ये जा रहा है कि इनको शाम को 6 या 7 बजे के करीब जो है वो खुद पुलिस ने शख्सी जमानत पर छोड़ दिया। हालांकि कानूनी तौर पर शख्सी जमानत थी, सेशन जज ही देता है, पुलिस ने उनको छोड़ा है शख्सी जमानत पर, इसलिए सामने नहीं आ रहा है क्योंकि कानूनी तौर पर ये पुलिस की हिरासत में है, लेकिन थाने में नहीं है, तो इसकी तरफ से भी कोई रास्ता नहीं किया जा रहा। अच्छा, ये बताइएगा कि पुलिस का क्या मौक़िफ़ आ रहा है, किस तरीके से पुलिस ने रेड की, किस तरह पुलिस को सारे वाक़े का इल्म हुआ और ये क्या सारी कार्रवाई हुई पुलिस की जानिब से? जी, नसीराबाद के मुताबिक उनको कल रात गए जो है एक मुखबर ने इतला दी थी कि एक निजी गेस्ट हाउस में कुछ लोग आए और वहां पर कुछ टीम भी मौजूद हैं और निकला कि वहां पर कुछ ऐसी गैर इखलाकी सरगर्मियां की जा रही हैं जिससे जो है काफी उस इलाके में भी पहले शिकायत मौसूल हुई थी। तो जब पुलिस ने वहां पर रेड की तो 3 कमरों से 3 मुख्तलिफ जो है लोगों को गिरफ्तार किया गया और 3 खवातीन को गिरफ्तार किया गया और गिरफ्तारी के बाद जब इन मुल्जमान को थाने लाया गया तो वहां पर शफीक राजपूत ने जो है अपने बारे में बताया और पुलिस को धमकाया कि वो उसे छोड़ दे और इस मामले को जो है वो खत्म कर दिया जाए। था उस वक्त पुलिस की तरफ से वक्ती तौर किया गया और FIR के इंदराज के फौरी बाद उनकी गिरफ्तारी भी डाल दी, लेकिन आज सुबह से ही मुस्लिम लीग नवाज के हवाले से उन पर दबाव काफी बढ़ रहा था और दबाव के बढ़ने के बाद पुलिस ने जो है उन्हें मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया, जहां पर इलाका मजिस्ट्रेट ने उनकी जो है कंफर्म बेल कर दी, जबकि उनके साथियों की और खवातीन जो साथी खवातीन थी उनकी जमानत नहीं हुई। पुलिस जराये का यही कहना है कि खवातीन इस वक्त जेल में मौजूद है, साथियों को सख्ती जमानत पर रिहा कर दिया गया है और इसी तमाम तर वाक़े पर पुलिस कायम है। लेकिन अगर पुलिस सिचुएशन चार्ज इन्वेस्टिगेशन को बारह कहा गया कि वो कैमरे पर आकर इस मामले के बारे में पुलिस का मौक़िफ़ राय दे, तो वो इससे इख्तिलाफ कर रहे हैं और कोशिश की जा रही है कि कैमरे से दूर ही रहा जाए और बारह जो नसीराबाद इस मामले पर और साथ साथ इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन को कहा गया, लेकिन वो कैमरे पर आने को तैयार नहीं। ये भी बताइएगा कि जिस घर से इनको गिरफ्तार किया गया है, जहाँ पे रेड पड़ी थी, वो किसकी मिल्कियत है, इस बारे में कुछ पता कर सका है? जी, ये गुलबर्ग में वाकई एक निजी हाउस है जिसकी मलकियत के बारे में पुलिस ने FIR में कुछ इंदराज किया, लेकिन राय का ये कहना है कि ये मलकियत कंफर्म नहीं है और ये निजी तौर पर एक गेस्ट हाउस चलाया जा रहा था, जिसके बारे में पहले भी इतलात पुलिस को मसूल हो रही थी कि वहां पर गैर इखलाकी सरगर्मियां जो है वह रूज पे हैं और इस बार भी पुलिस के छापे में जो गिरफ्तारियां अमल में आई और साथ साथ शराब और दीगर चीजें जो बरामद की गई उसी की बिना पर पर्चा काटा गया और इस पर्चे में जो मालिक है उसको भी शामिल किया गया और लेकिन मजमूई तौर पर इस तमाम पर्चे में मुलविस सिर्फ खवातीन ही पुलिस ने खवातीन जेल भेजी हैं। बाकी जितने भी अपराध थे, जितने भी इस पर्चे में नामजद अशखास थे, उन एक शख्स की जो कि मुस्लिम लीग नवाज का जुबैर रहनुमा है वो जमानत पर छोड़ा और जो है वो पुलिस कस्टडी में इस वक्त मौजूद थी। ठीक, जुल्फिकार शेख हमारे साथ आप मौजूद रहेंगे, आपसे मजीद तफसीलात भी जानते रहेंगे। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है मुस्लिम लीग नवाज के तर्जुमान सिद्दीकुल फारूक साहब। सिद्दीकुल फारूक साहब, अस्सलाम वालेकुम। सिद्दीकुल फारूक साहब, आप तक हमारी आवाज पहुंच रही है? अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम सदर दीदी। जी, ये एक नया बात मंजर आम पर आई है मुस्लिम लीग नवाज की जानिब से। शफीक राजपूत कहा जा रहा है उन्हें गैर इखलाकी हालत में गिरफ्तार किया गया, उसके बाद शदीद दबाव डाला गया पुलिस पर
اور ان کی رہائی عمل میں آئی ہے. آپ کی پارٹی کیا کہے گی ساری صورتحال پر؟ شکریہ. میں اس وقت شجاع آباد کے قریب، یعنی دوسرا دن ہے، مجھے یہ رپورٹ جو بھی خبر ہے یہ آپ کے ذریعے مجھے مل رہی ہے. کوئی آدمی بھی ہماری پارٹی کا اگر کسی غیر اخلاقی حرکت میں جو ہے وہ ملوث ہوتا ہے، ہم اسے سپورٹ نہیں کرتے. ہماری پارٹی کی قیادت نے، ہماری پارٹی نے جس پر بھی کوئی الزام سامنے آیا یا جرم ثابت ہوا ہے اس کے خلاف کارروائی کی ہے، اور پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہم نے پریسیڈنٹس جو ہیں وہ قائم کیے ہیں. اب میں انشاءاللہ العزیز کل، اس وقت رات کے ویسے بھی 12:30 بج رہے ہیں، مجھے ابھی آپ نے 1-2 منٹ پہلے بتایا ہے، جو ہی یعنی کل میں انشاءاللہ اس چیز کے بارے میں معلومات حاصل کرتا ہوں، اور یہ میں یقین دلاتا ہوں آپ کے ذریعے تمام ناظرین کو، سامعین کو، کہ ہماری پارٹی کسی آدمی کی، بالخصوص وہ جو ہماری پارٹی سے متعلق ہو، غیر اخلاقی، غیر قانونی حرکت یا مجرمانہ حرکت کو معاف نہیں کرے گی. یہ بتائیے، آپ تک کی بات کہہ رہے ہیں آپ کو ابھی پتہ چلی، لیکن ان کی پھر رہائی کس طرح سمجھ میں آئی؟ کیوں انہیں پھر رہا کرایا گیا ہے؟ جب مجھے آپ کے ذریعے یہ بھی خبر معلوم ہوئی ہے، میں نے آپ سے عرض کیا ہے کہ میں شجاع آباد میں ملتان سے بھی آگے بیٹھا ہوں. 2 دن ہو گئے ہیں مجھے، کچھ اپنے میرے معاملات تھے، کچھ کام تھے، تو میں معلومات حاصل کرنے کے بعد ہی بتاؤں گا کہ رہائی کیسے ہوئی ہے، وہ ملوث ہوا ہے نہیں. صاحب، ہم بھی آپ سے ہی جانیں گے مسلم لیگ نواز کا جو بھی موقف ہوگا. آپ ترجمانی کر رہے ہیں مسلم لیگ نواز کی. یہ بتائیے، کہا گیا ہے پولیس کی جانب سے کہ شدید دباؤ ڈالا گیا پولیس پر، اس کے بعد ان کی رہائی جو ہے وہ عمل میں آئی ہے، ضمانت پر انہیں رہا کیا گیا ہے. اب جو باتیں بھی یہ ہو رہی ہیں مجھے اس کا علم نہیں ہے، اور ترجمان اگر ترجمانی اسی وقت کرے گا نا جب اس کے سامنے کچھ معاملات آئے. اگر کہیں کوئی دور دراز یا کہیں شہر میں ہی کسی چیز میں ملوث ہوتا ہے، بعض اوقات دشمن جو ہیں وہ بھی کسی کو پھنس دیتے ہیں. روزانہ صبح شام ہمارے ایسے کیسز بھی آتے ہیں کہ کوئی جھوٹے پرچے ہو جاتے ہیں. پھر اگر کوئی جرم بھی ہو تو قابل ضمانت ہے تو اس میں ضمانت بھی ہو جاتی ہے. تو میں نے اسی لیے آپ سے درخواست کی ہے کہ مجھے معلومات لینے میں کل ٹھیک ہے، آپ معلومات اکٹھی کیجیے. بس اتنا بتا دیجیے کہ شفیق راجپوت کے بارے میں کچھ کہنا چاہیں گے آپ؟ نہیں، میں نے جو کہنا تھا کہہ دیا. ٹھیک، بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کے لیے. مسلم لیگ نواز کے ترجمان صدیق الفاروق صاحب اپنا موقف پیش کر رہے تھے. وہ کہہ رہے تھے کہ میں اس وقت شجاع آباد میں ہوں اور ARY نیوز کے ذریعے ہی انہیں یہ خبر پہنچی ہے کہ یہ بات ہوئی ہے. لیکن ہم اپنے ناظرین کو بتا دیں کہ کل یہ واقعہ ہوا تھا. کل شفیق راجپوت کو غیر اخلاقی سرگرمیوں میں ملوث پایا گیا تھا. ان کے ساتھ مزید کچھ لوگ بھی گرفتار ہوئے تھے اور آج ان کی ضمانت پر رہائی ہو گئی ہے. کافی پریشر ڈالا گیا پولیس پر، جس کے بعد یہ رہائی عمل میں آئی ہے. تاحال ان کے جو ساتھی تھے وہ ابھی بھی گرفتار ہے. خاص طور پہ خواتین کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ ابھی بھی جیل کے اندر بند ہے. پولیس نے FIR درج کر لی ہے اور پولیس ہی کہنا چاہیے اس میں گواہ ہے، اور پولیس ہی نے یہاں پر ریڈ ڈالی ہے، چھاپا مارا ہے. گیسٹ ہاؤس ہے جسے نجی گیسٹ ہاؤس بتایا جاتا ہے، جہاں پر یہ غیر اخلاقی سرگرمیاں جاری تھیں اور پولیس کو اطلاع ملی تھی، اس پر پولیس نے یہاں پر چھاپا مارا تھا. ایک بار پھر ذوالقرنین شیخ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ذوالقرنین شیخ، ہماری بات ہوئی تھی صدیق الفاروق صاحب سے. وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے اس طرح کی کوئی خبر نہیں ہے. آپ سے ہم تفصیلات جاننا چاہیں گے مزید. جیسے ہی ہمارا رابطہ ہوگا